बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं वकील सैदी और आप देख रहे हैं अनमोल कलाम व्लॉग। दोस्तों, करोड़ों दरूद और करोड़ों सलाम बारगाह रिसालत महब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दोस्तों, आज का व्लॉग स्टार्ट करने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ यार मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगी बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो चलते हैं दोस्तों वीडियो की तरफ। 2007 की बात है, जब 2006-7 की बात है, जब हम इस हद तक नहीं जानते थे दुनिया को और उस वक्त हमारे मजहबी पेचीदगियाँ को समझने की भी ताकत इतनी नहीं थी। तो उस वक्त मेरे एक दोस्त थे, तो उनके पास नया नया मोबाइल आया था और उनके पास एक कॉल आ गई। कॉल आने के बाद उन्होंने अटेंड की तो एक आगे से एक औरत बोली और कहा कि जी, उसने पंजाबी में कहा कि तू अल्लाह देता है। तो अब वो ज़ाहिर है अल्लाह तो नहीं थे, तो उन्होंने कहा जी नहीं, मैं उन दोस्त का नाम नहीं लेना चाहता इस वीडियो में। तो उन्होंने कहा कि नहीं जी, मैं वो नहीं हूँ। लेकिन वो औरत इस बात पर ज़िद थी कि जी नहीं, आप अल्लाह देता ही हो। ये अल्लाह देता भी मैं वैसे ही नाम ले रहा हूँ, वैसे ही अल्लाह देता था नहीं। बहरहाल एक बात ही बतानी है आपको। तो काफ़ी महज मुबैसे के बाद वो भी आखिर इंसान था, उसने कहा चलो ठीक है, जब इसको कोई इतराज़ नहीं तो मुझे कौन सा इतराज़ है अल्लाह देता बनने में। तो अब जी वो अल्लाह देता बनकर उसे गपशप करने लगा, काफ़ी सारे मामला दुरुस्त होते गए। वो औरत भी जो है वो, अब मैं उसके किरदार कुछ ही तो नहीं कर रहा, लेकिन एक बात बतानी थी आपको। आहिस्ता आहिस्ता वो लड़का भी उसकी तरफ राग़िब होने लगा और काफ़ी सारे जो मामला ज़्यादा कुर्बत में चले गए। एक दिन जी उससे औरत ने उस लड़के से कहा कि जी अल्लाह ताला, मैं आपसे मिलना चाहती हूँ। अब उसके पास दो ऑप्शन थे। एक तो मर्द जो है वो अज़ल से औरत की तरफ राग़िब जल्दी हो जाता है। अब उसका जी नहीं चाह रहा था कि वो मुझे छोड़ जाए या कोई ऐसा जो है वो सीन बने। तो उसने कहा कि बिस्मिल्लाह, आप मुझसे मिल लें। उसने कहा मैं कहाँ हूँ? उसने कहा कि जी आप फलां मेरे वही मेरा मकान है, वहाँ पे आ जाओ। अब उसको भी पता चल गया था कि ये मेरे हाथ से बाजी जाने वाली है, तो उसने भी उसका जो है मज़ा उठाना शुरू कर दिया और उसने कहा कि जी ठीक है, आप आ जाए मिलने। अब औरत जो है, जिस अल्लाह दिते के साथ उसके ताल्लुकात थे या जिसके साथ उसकी दुआ सलाम थी, अब वो उसके घर पहुंच गई, वहाँ पर ओरिजिनल उसके घर। अब वो जो अल्लाह दिता असल था, उसके साथ तो उसका दुआ सलाम था ही नहीं। साथ ही में वो उससे कुछ उनके ख़ानदानी मामला थे, उनकी लड़ाइयाँ थी, उनके कत्ल गारत का ऑप्शन था। तो वो आदमी जो है वो औरत जो है वो वहाँ पहुँच गई और जब वो वहाँ पहुँच गई तो आगे से उन्होंने जो है वो, अब आप खुद समझदार हैं कि उन्होंने तो आगे से जो है वो हथियार उठा लिया कि ये औरत इसने कत्ल किया और अब हमारे घर आ गई है। ये वो काफ़ी सारी लड़ाई बन गई और उस औरत को काफ़ी मारा पीटा गया। अब औरत जो है वो मार खाने के बाद जब वापस आई तो उसने मेरे दोस्त को दोबारा कॉल की कि बेगैरत बंदे, तू तो अल्लाह तस हाँ ही नहीं थे, मैंने इतनी मार पुआ दी थी, तो साड़ी लड़ाई सी थे, तू क्या सी कि तू आ जा ये वो। अब उस बेचारे ने कहा कि जी मैं तो आपको पहले दिन से कह रहा हूँ कि मैं अल्लाह देता नहीं हूँ। तो बात सुनाने का मकसद ये था कि आजकल हमारे मुसलमानों के पास एक नया टॉपिक जो है वो इस वक्त सोशल मीडिया और तमाम सोशल मीडिया ज़राए पर एक जो चीज़ है उसकी हाल दुआई है। वो एक बेचारा बुज़ुर्ग आदमी है जिसे सहाबा कराम से बहुत काफ़ी सारा लगाव था और 30 साल की स्ट्रगल के बाद वो बेचारा जो है वो हाजी पे पहुंचा। अब उसको नहीं पता था कि ये मेरे साथ ये मुसलमान क्या करने वाले हैं। तो बहुत सारे लोगों ने जनाब उसे सहाबी बना दिया, कुछ कहने लगे कि जी सहाबा की शक्ल में, हत्ता कि कुछ जो लोग थे उन्होंने उसको हज़रत इमाम महदी से तशबीह दे दी, माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह। तो वो इस वक्त उसकी बाज़गश्त जो है वो अभी भी सोशल मीडिया पर जारी है। तो इसी सिलसिले में मेरे कुछ दोस्त थे, उन्होंने एक मेरे दोस्त थे वो काफ़ी जो इस वक्त वो इस्लाम के लिए काफ़ी सारी खोज कर रहे हैं, सैयद ज़ाद हैं। तो उन्होंने इस बारे में मुकम्मल तहकीक की, उस आदमी तक पहुंच गए। तो उस बेचारे का असल नाम जो है वो गुलाम कादिर था, सॉरी अब्दुल कादिर था।
اور وہ بیچارہ بکریاں چراتا تھا. اب وہ بیچارہ کہہ رہا تھا کہ سائی میں کو تو انہیں پتہ کیا بنا چھوڑے. یعنی کہ وہ کہہ رہے تھے کہ پتہ نہیں ان لوگوں نے مجھے کیا بنا دیا. تو بحیثیت مسلمان ہمیں اس بزرگ سے کوئی اختلاف نہیں ہے، لیکن مجھے اپنے ان دوستوں سے ضرور شکوہ ہے جو کوئی بھی عالم اسلام میں اس قسم کی کوئی ایکٹیویٹی آتی ہے تو اس کے لیے وہ خود جو ہے مذہبی کارڈ کھیلنے کی کوشش کرتے ہیں، مذہبی کارڈ کھیلتے ہیں. اب چند ویوز اور لائکس اور یوٹیوب پہ جو ہے اس کے لیے اسلام سے ہم کس قدر غداری کرتے ہیں یار. وہ ایک بزرگ آدمی ہے، ہمیں اس سے کوئی اختلاف نہیں، اللہ پاک انہیں مزید جو ہے وہ عزتیں عطا کرے. لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ حضرت امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام کون ہے؟ کہ ہم نے ہر انسان کو ہی ایسے ہی جو ہے وہ اسے بلندیوں تک پہنچا دینا. یہ چیز جو ہے نا میرے خیال میں یہ ہمارے پاکستان کی بربادی کا سب سے بڑی وجہ ہے. وہ میں جس دوست کا ذکر کر رہا تھا وہ سید ہیں، اور کل ان سے میری کافی ساری گفتگو ہوئی تو وہ کہہ رہے تھے کہ جی جب تک ہم مسلمان اس ذات بارگاہ الہ سے جو ہے توبہ نہیں مانگیں گے اور توبہ نہیں کریں گے، اس ملک کے حالات بالکل اس سے بھی بدتر ہوتے جائیں گے. اور آج حالات دیکھ لیں ہمارے ملک کے کیا حالات ہو چکے ہیں. ہمارے ہاتھوں میں پیسے ہوتے ہیں لیکن ہمیں کوئی چیز نہیں مل رہی. کیا ہمارے ملک میں کوئی کمی ہے؟ نہیں، بالکل نہیں کمی. لیکن جو مسئلہ اصل بات کا ہے، جو اصل مسئلہ ہے وہ ہے کہ ہم خدا اور اس کے رسول سے اپنا منہ پھیرا اور ہم اس سٹیج پر آ گئے کہ آج ہم ٹکے کے کام کے نہیں ہیں. مجھے سمجھ اس بات کی نہیں آتی کہ ہم مسلمان آخر کیا چاہ رہے ہیں اپنے آپ سے. اس قدر ہم بربادی کی طرف جا رہے ہیں، اس سپیڈ سے جا رہے ہیں کہ اس کا جو ہے نا وہ اندازہ کرنا مشکل ہے کہ ہم کس سپیڈ سے جا رہے ہیں. عالم اسلام میں اس وقت کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ اسلام کا درد رکھتے ہیں اور اس کو بام عروج تک پہنچانا چاہتے ہیں. لیکن افسوس ہم لوگ خود اسے مولویوں کی لڑائی دیکھ کر ہم بری ذمہ ہو چکے ہیں. اور یہی وجہ ہے ہماری بربادی کی کہ آج ہم جو ہے وہ محتاج در محتاج ہوتے جا رہے ہیں. اللہ پاک جو ہے وہ اپنی امان دیں. کافی سارے باتیں اور بھی کرنا چاہتا ہوں لیکن چونکہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی اور زیادہ میں آپ کا ٹائم نہیں لوں گا، تو میری تمام پاکستانیوں سے جو بھی یوٹیوبرز ہیں، ویڈیوز بناتے ہیں کسی بھی پلیٹ فارم کے تھرو، ان سے گزارش ہے کہ کم از کم اسلام پہ جو بھی آپ ویڈیو بنانا چاہیں ویڈیو بنائیں. اسلام ہمارا مذہب ہے، ہمارا جو ہے اوڑھنا بچھوڑنا ہے. ہمارے معاف کیجیے گا اوڑھنا بچھوڑنا شاید لفظ ٹھیک نہیں ہے، لیکن اسلام ہم اسلام سے ہیں، اسلام کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں ہیں. لیکن آپ اس پہ ویڈیو بنائیں، تحقیق کیجئے اور دیکھا دیکھی ویڈیوز جو ہے وہ اپنے ویوز کے چکر میں جو ہے نا وہ اپلوڈ کر کے مسلمانوں کے جذبات سے نہ کھیلیں. یہ ویسے کہت و رجال کا دور ہے، اس دور میں انسان کا بھٹکنا جو ہے وہ بہت آسان ہے. تو آپ اس میں اپنا حصہ مت ڈالیں کیونکہ کل کو بارگاہ الہ میں ہمیں حاضر ہونا ہے، اس کے سامنے کھڑا ہونا ہے، اسے جواب دہی کرنی ہے اور وہاں پر صرف حق اور سچ ہی تولا جائے گا اور اسی کا ہی صلہ ملے گا. دوستو یہ تھی کہ آج کی ایک چھوٹی سی کوشش، امید کرتا ہوں کہ آپ دوستوں کے دل میں اتری ہوگی. اگر میں سمجھتا ہوں کہ آج کی یہ ویڈیو دیکھ کر کسی ایک بھائی نے بھی اس طرف اپنی ہمدردی کا اشارہ کر دیا یا ہمدردی جتائی تو میں سمجھوں گا کہ میری ویڈیو بنانے کا مقصد پورا ہو گیا. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی. اور آپ نے ابھی تک اگر میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز یار میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگی بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کر لیں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچ سکے. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.
تب تک کے لیے اللہ حافظ.